अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऑनली कुरान में खुशामदीद। लेक्चर नंबर 5 स्टार्ट करते हैं। इसमें लेक्चर नंबर 3 में मैंने आई थिंक 10 सबक नंबर 10 तक पढ़ा दिया था जी। अब हम सबक नंबर 11 से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो मैंने कल जैसे कि कल बताया था कि उसका क्या नाम है, जो इस तरह की निशानी होती है उसको पिछले हरूफ के साथ मिलाना होता है, ठीक है। तो सबक नंबर 11 में सिर्फ यही बताया हुआ है कि पिछले हरूफ को, पहले तो आपको हरूफ तो पढ़ाने मैंने सिखा दिए हैं कि स्पेलिंग कैसे करने हैं, ठीक है। कि अगर आबाद है तो हमजा आई ज़बरा आबा ज़ुरबा आबा दाल ज़बरदा आबादा, ठीक है। तो पहले आबादन पढ़ेंगे, फिर आगे वक्फ आबादा पढ़ेंगे, रुकना हो तो, नहीं रुकना तो आबादन पढ़ते हुए आगे मिला देंगे, ठीक है। तो इसमें सिर्फ ये बताया हुआ है कि पिछले हरूफ के साथ मिलाने, अगर दो हरूफ को एक दूसरे के साथ मिलाना हो तो फिर क्या पढ़ते हैं। जैसे कि आबादा में कोई भी हरूफ मिला नहीं रहे, आइन ज़बरा आबा ज़बरबा आबा दाल ज़बरदा आबादा, अगर मिलाना हो तो अब्दुल्ला में मिलाते हैं। आइन बा को, आइन और बा को मिलाना है अब, उसमें आबा है, आइन आइन अलग है, बा अलग है, आबा। इसमें अब है, आइन और बा को मिला रहे हैं, अब आइन बा ज़बर अब, ठीक है। क्योंकि वो ज़बर भी होती है और ज़बर के साथ ये वाला निशान होता है इस तरह का, ये आप देखें, ये नून के ऊपर डाला हुआ है इस तरह का निशान, इसको कहते हैं, इसको आप शद कह सकते हैं, शद ही होती है, ठीक है। तो इसको शद कहते हैं। तो जिसके ऊपर शद होती है तो उसको मिलाना होता है पिछले हरूफ के साथ, वर्ड के साथ, ठीक है। तो कोई भी वर्ड हो, इसमें पहला वर्ड अंत है, हमजा नून ज़बर अन ता ज़बरता अंत, ठीक है। ऐसे हमजा हाजिर इह दाल जर्दी इह दी बादू बदशा साया कुंतु। तो सिर्फ इसमें ये बताया हुआ है कि वो वाला जहाँ पे आए उसको पिछले हरूफ के साथ मिला देना है और हरूफ को इस तरह पढ़ना है। लस्ता अमरा, हमजा मीम ज़बर अम रा दो ज़रिम अमरिन, ठीक है। बरदन जमान हबलुन, कुछ भी हो, ठीक है। अदनिन शानुन, और शीन अलिफ ज़बर शाह, अलिफ के ऊपर इस तरह होगा, नून दो पेश नून शानुन, ठीक है। सुबहन, इसी तरह। आप सबक नंबर 12 खोलें आप, ठीक है। तो उसमें हमजा बा ज़बर अब था पिछले में, ठीक है। पहले जो पढ़ा है हमजा बा ज़रीब हमजा बा पशूब, इसमें हमजा बा के ऊपर इस तरह का डला हुआ है, ये भी मिलाने का ही होता है निशानी, ये भी मिलाने की निशानी होती है। तो जब यहाँ जहाँ पे ये भी आ जाए ना, ठीक है, जो अल्लाह के ऊपर होता है, ठीक है। अलिफ लाम लाम है को, लाम को अलिफ के साथ मिलाना है, अल लाम लाम ज़बरल्ला अल्लाह हाजिर ही अल्लाह, आगे यहाँ ही को नहीं पढ़ते क्योंकि रुकना होता है तो अल्लाह पढ़ते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही ये है तो उसको भी अलिफ और बा के ऊपर ये है तो हमजा बा ज़बर अब बा ज़बर बा अब्बा, हमजा बाज़र अब बाज़र भी अब्बी अब्बू, ठीक है। इब्बा इब्बी अब्बू अब्बन, अगर दो हमजा बा ज़बर अब बा ज़बर बा हो तो अब्बा, हमजा बा ज़बर अब बा दो ज़बर बन हो तो अब्बन अब्बिन अब्बुन, ठीक है। यही है, इसमें भी यही बताया हुआ है। उसन इसन अजन, कोई भी वर्ड हो, अगर तो है हमजा तो ज़बर अब तो दो ज़बर तन अतन, ठीक है। अजिन। इससे अगला सबक नंबर 13 में भी वही है मगर पूरा हरूफ बता दिया है। इसमें सिर्फ अगर आप बा को अलिफ के साथ मिला रहे हो, ठीक है, तो इसमें पूरा हरूफ बता दिया है। पिछले में बा एक दो वर्ड थे, इसमें पूरा हरूफ है। बा के बा रा पेश बुर, रा के ऊपर वो डाला हुआ है, या वो या ये जो भी हो, इसको शायद कहते हैं। बा रा पेश बुर राजरी बुर रीज़ा बुर रीज़ा, ठीक है। हुस्सिला, हा स्वाद पेश हुस स्वाज़ी हुस्सिलाम ज़बरला हुस्सिला, सद्दक़ा अद्ददा, और क़द्दरा कज़्ज़बा नअमा यज़ुन्नु, या ज़ाब नून पेश जुन, यज़ुन नून पेश नू यज़ुन्नु, यहुज़्ज़ु जन्नतिन। अगर देखें हम पढ़ते हैं जन्नतिन, ठीक है। अगर वो वाला ये ना डला हो तो फिर जनातिन पढ़ें, ठीक है। हरूफ को नहीं मिलाना, वो हरूफ नून के ऊपर डला हुआ है तो नून को जीम के साथ मिला के जन करते हैं, फिर जन्नातिन। अगर नून के ऊपर शद ना होती तो जनातिन पढ़ते हैं हम, ठीक है। इसलिए हम जन्नतिन पढ़ते हैं। और अगर अल्लाह के ऊपर भी वो ना होता तो अल्लाह पढ़ते, ठीक है। तो इसलिए हम उसको अल्लाह पढ़ते हैं। और जैसे हम ज़र्रा, ज़र्रा तो उर्दू का भी वर्ड है, तो आपने देखा होगा कि उर्दू में तो हम नहीं डालते क्योंकि हमारी अपनी लैंग्वेज है। तो अगर कोई बाहर के लोग पढ़ें तो वो देखते हैं कि उसके रॉ के ऊपर वो डली होती है, तो फिर उसको ज़ा के साथ मिलाते हैं ज़र्रा, नहीं तो वो ज़रा पढ़ें ज़रा। देखिए हमारे वर्ड में ज़रा भी होता है ज़र्रा भी होता है, तो दोनों में डिफरेंस होता है, ठीक है। ज़र्रा के ऊपर इस तरह की वो शर्ट डली होती है। इसमें मुश्किल लफ्ज़ है कर्रतुन, काफ राज़बर कर राज़बरा कर्रा ता दो पिस्तुन कर्रतुन, सुइरत सीन आइन पे सुइरत सुइरत ज़बरत सुइरत। देखिए इसमें सुइरत में
سین اور عین کے اوپر یہ ہے اور تا کے اوپر اینڈ پہ یہ ہے، تو دونوں کو ملانا ہوتا ہے، تا کو را کے ساتھ ملانا ہے اور عین کو سین کے ساتھ ملانا ہے، سین عین پہ سو عین زیری سوعی رات ازبرات سوعی رات، ٹھیک ہے۔ اور یہ آپ کو شاید نہ نظر آ رہا ہو تو آپ نے میں نے کہا تھا کہ آپ اپنا کھول لیا کریں، اس میں سے دیکھ لیا کریں۔ فجرات اتلات تو حدثا اور تاپش تو حد حاضر حد دازر دی تو حدی ساپسو تو حدثو، ٹھیک ہے۔ نو یسرو نون پیش نو یاسین زبر یس سین زسی نو یسی را پیش رو نو یسرو ہم البینہ۔ اب دیکھیں ورڈ بڑے بڑے ورڈ آ رہے ہیں، ہا پیش ہو میم لام پیش مل ہو مل لام کے اوپر وہ ہے، اگر میم اور لام اگر میم یعنی کہ اگر ایک ورڈ کے درمیان میں الف آ رہا ہو اور اس سے اگلے میں ورڈ کے اوپر وہ شد ڈلی ہو، ٹھیک ہے، تو پھر ہم الف کو سائلنٹ کر دیتے ہیں، نہیں پڑھتے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں یہی ہے، ہا پیش ہو یہ ٹاپ پہ ہے، ہا پیش ہو میم لام پیش مل ہو مل با یا زبر بھئی یا کے اوپر وہ ہے، ہم البئی یا یزی ہم البئی نون زبر نا ہم البیینہ تاپش تو ہم البیینہ۔ تو ایسے کوئی بھی ورڈ ہو، عشیۃً قیمۃً قیمۃ مذکر ایاکا، ٹھیک ہے۔ ہم پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو ایاک کیوں نہیں پڑھتے، ایاک کیوں پڑھتے ہیں؟ کیونکہ یا کے اوپر یہ شد ڈلی ہوئی ہے تو اس کو الف کے ساتھ ملاتے ہیں، الف یا زر ای یا زبر یا ایاک زبر کا ایاک، ٹھیک ہے۔ اور اس میں آگے آتا ہے وَالتُّرَائِبَ وَالتَّرَائِبَ، ٹھیک ہے، یہ سب سے ٹاپ پہ ہے۔ واو تا زبر وت تا کے اوپر وہ ہے، وت تا زبر تا وتا، را الف را اور الف کو ادھر الف کے اوپر مد ہے تو الف کو اور را کو لمبا کرنا ہے، وا تا زبر وت تا زبر تا وتا، را الف مد زبر را وتا را، را الف مد پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، را الف مد زبر را، جب مد کہیں گے تو آپ کو پتہ لگے کہ لمبا کرنا ہے۔ وترا حمزہ زر ای وترائی بازر بی وترائی بی۔ والنشطات واو نون زبر ون نون زبر نا ون نا نون کھڑی زبر نا ون نا شین زشی ون ناشی طا کھڑی زبر طا ون ناشطا تازرتی ون ناشطاتی۔ دیکھیں اس میں ایک اور ورڈ کا اضافہ ہوا ہے، مد کو تھوڑا سا زیادہ لمبا کرنا ہے اور کھڑی زبر بھی اس میں آئی ہے، اس کو تھوڑا سا لمبا کرنا ہے بس۔ ون نازیاتی اس میں بھی کھڑی زبر ہے تو ون نازیاتی، ون نازیاتی نہیں پڑھنا، اگر کھڑی زبر نہ ہوتی تو ون نازیاتی پڑھتے، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ ابا پڑھا ہے، ابا نہیں پڑھا تھا، ٹھیک ہے، شد تھی مگر اوپر زبر نہیں تھی، شد کے ساتھ زبر آ رہی ہے تو اس کو ہلکا سا لمبا کرنا ہے، ون نازیاتی، ٹھیک ہے۔ تو اگر اس کے اوپر ون نون کے اوپر الف یعنی کہ المدہ ہوتی تو اس کو ون نازیاتی اس طرح لمبا، زیادہ لمبا، تو کھڑی زبر ہے اس لیے ون نازیاتی ہلکا سا۔ فالسابقات فالمدبرات، آگے تبل السرائر پڑھنا ہے، تا با پیش تب لام سین زبر لس تب لس، دیکھو اب لام کے اوپر زبر ہے اور اس کے بعد یا بھی آ رہا ہے، الف بھی آ رہا ہے، لام بھی آ رہا ہے، ان تینوں کو چھوڑ دیا کیونکہ سب کو چھوڑتے ہوئے آگے سین کے اوپر وہ شد آ رہی ہے تو ان سب کو سائلنٹ کر کے لام کو سین کے ساتھ ملا دیا، تب لس سرائر، ٹھیک ہے۔ تو میں نے آپ کو بتایا کہ جہاں پہ وہ آ جائے شد آ جائے اگلے ورڈ پہ تو درمیان میں آنے والے سارے ورڈ کو سائلنٹ کر دیتے ہیں اور آخری والے ورڈ کے ساتھ اس کو ملا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور تبل السرائر فمہل الکافرین، فاضر فا میم حاضر مہ فمہ حاضر ہی فمہ ہی لام لام ذلیل فمہل۔ اب دیکھیں لام اور لام کے درمیان میں الف آ رہا ہے تو اس کو سائلنٹ کر دیا، ایسے کتنے بھی حروف آئیں گے اگر شد آگے آ رہی ہے تو اس کو سائلنٹ کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ فمہل الکاف زبر کا فمہل الکا، اور کا کے اوپر کھڑی زبر ہے، فمہل الکافرین فاضر فی را یزری فیری زبر نا فیرینا، ٹھیک ہے۔ اس سے آگے بالخنس الجوار الخنس، با لامزر بال خانون پیش خون بالخن نون زبر نا بالخنہ سین لامزر سیل بالخنسل، سین اور لام کے درمیان میں پھر الف آ رہا ہے، بالخنسل جیم زبر جا واو الزبر وا جوا را لامزر الجوار کاف نون پیش کن جوار الکن نون زبر نا کنہ سین زسی کنسی بالخنس الجوار الکنسی، آگے وقف بالخنس الجوار الکنس۔ اسے ایسے اہدنا الصراط المستقیم یہ آپ پڑھتے ہیں، حمزہ حاضر دال زدی اہدی نون الف زبر نون الف زبر نا اہدینا نہیں پڑھیں گے، نون کے بعد الف اور صاد آ رہا ہے، ٹھیک ہے، الف لام صاد آ رہا ہے تو الف اور لام کو نہیں پڑھیں گے کیونکہ صاد کے اوپر وہی شد آ رہی ہے تو نون کو صاد کے ساتھ ڈائریکٹ ملا گئے، اہدینا الصراط دیکھیں جب آپ پڑھتے ہیں تو آپ کو اس کا کیا نام ہے درمیان میں الف اور لام کی آواز نہیں آ رہی، اہدینا نون کے بعد صاد کی آواز آ رہی ہے، یا نلس نہیں پڑھ رہے ہم لوگ، الف اور لام کی آواز نہیں آتی۔
تو اہدنا الصراط المستقیم پڑھیں گے تو جہاں پہ شد آئے گی باقی سب کو کیا نام ہے سائلنٹ کر دیں گے، ٹھیک ہے، اور اس کو اس کے ساتھ ملا دیں گے، اہدنا الصراط المستقیم، ٹھیک ہے۔